MBG स्पीक के साथ बिलाल होरी आपकी खिदमत में हाजिर है। अफवाज पाकिस्तान के सिपा सालार जनरल आसिम मुनीर ने बड़ी फौज की कमान संभालते ही सबसे पहले जो फैसला किया था वो ये था कि फ़ौज को मीडिया की नज़रों से ओझल कर दिया जाए। फ़ौज का महकमा ताल्लुकात आमा यानी ISPR जो कभी इस कदर मुतहर्रिक और फ़ाल हुआ करता था कि अखबारात में शाये होने वाले कॉलम लापता हो जाया करते थे, यूट्यूब पे जो प्रोग्राम हैं वो डिलीट हो जाया करते थे और ट्विटर से ट्वीट्स जो हैं वो गायब कर दी जाती थी। लेकिन वही ISPR जो है वो अब इतना मख्फी, इस कदर मस्तूर और इतना पिन्हा है, इतना गुप्त उसे जो है वो रखा गया है कि मामूल के तबादलों, तरक्कियों और तैनातियों की जो ख़बरें हैं वो भी जारी नहीं की जाती। और आर्मी चीफ़ जो हैं जब भी कोई दौरा करते हैं तो इस मौका पर आर्मी चीफ़ ने क्या कहा, प्रेस रिलीज़ तो सामने ज़रूर आती है, लेकिन आर्मी चीफ़ जो हैं वो जब लाहौर जाएं, कोयटा तशरीफ़ ले जाएं या फिर कराची उनकी आमद हो तो प्रेस रिलीज़ में महज ये लिखने पर इक्तफ़ा किया जाता है कि कोर कमांडर लाहौर, कोर कमांडर कोयटा या फिर कोर कमांडर कराची ने आर्मी चीफ़ का इस्तकबाल किया, लेकिन मुतलका कोर कमांडर का नाम तक नहीं लिखा जाता। शायद पॉलिसी ये है कि पब्लिक में सिर्फ़ एक ही नाम होना चाहिए, सिर्फ़ एक ही नाम की गूंज जो है वो सुनाई देनी चाहिए, उसके अलावा जो है वो किसी किस्म का नाम मीडिया में नहीं आना चाहिए। अगरचे माजी में ISPR जितना ज़्यादा एक्टिव हो गया था और जिस तरह से ट्वीट्स की जाती थी, जिस तरह से बयानात दिए जाते थे, जिस तरह से इंटरव्यूज़ आते थे, इस कदर ISPR का मुतहर्रिक और फ़ाल होना भी दुरुस्त नहीं था। लेकिन ISPR का यूं बैकग्राउंड में चले जाना, यकसर खामोश हो जाना जो है वो भी दुरुस्त नहीं है, क्योंकि जब आप इस तरह की पॉलिसी, बिल्कुल ब्लैक आउट की पॉलिसी अख्तियार करते हैं तो फिर होता ये है कि क्या साराइयाँ जन्म लेती हैं, अफवाहें गर्दिश करती हैं और गलत ख़बरें फैलने के जो अमकानात हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। मिसाल के तौर पे गुज़श्ता चंद दिनों या गुज़श्ता कोई 1-2 हफ़्तों के दौरान अब बहुत सी ऐसी ख़बरें जो हैं वो गलत ख़बरें ज़ेरे गर्दिश रही हैं। बहुत से ऐसे जो फ़ौजी अफ़सर जो अहम ओहदों पर तैनात हैं उनकी एक्सटेंशन के हवाले से भी जो है वो चहमगोइयाँ होती रही हैं और कहा गया कि फ़लाँ को मुद्दत मुलाज़मत में तोसी दे दी गई, फ़लाँ को एक्सटेंशन दे दी गई। और ISI के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम भी उनमें शामिल हैं जिनके बारे में ये सुना गया कि उन्हें एक्सटेंशन दी गई। तो इस हवाले से हकीकत क्या है, कौन सी ख़बरें ठीक हैं और कौन सी गलत हैं, तो थोड़ी सी जांच पड़ताल करने के बाद जो मेरी मालूमात हैं वो मैं आज आपसे जो है वो शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि 11 सितंबर 2019 को 4 जो मेजर जनरल हैं उन्हें प्रमोट करके लेफ्टिनेंट जनरल बनाया गया था। उनमें मेजर जनरल चिराग हैदर, मेजर जनरल नदीम अहमद अंजुम, मेजर जनरल खालिद ज़िया और मेजर जनरल मोहम्मद आमिर शामिल हैं। अब जब आप मेजर जनरल से लेफ्टिनेंट जनरल प्रमोट होते हैं तो 4 साल बाद आपने फ़ौज से सुबकदोश हो जाना होता है, आपने रिटायर हो जाना होता है, चाहे आपकी रिटायरमेंट की उम्र को आप पहुँचे हों या ना पहुँचे हों, तो 4 साल का टाइम होता है आपके पास लेफ्टिनेंट जनरल बनने के बाद। तो ये जो 4 मेजर जनरल जिन्हें लेफ्टिनेंट जनरल के तौर पे प्रमोट किया गया 11 सितंबर 2019 को, उन्होंने सितंबर 2023 में रिटायर होना था, उनकी मुद्दत मुलाज़मत जो है वो पूरी होनी थी। तो इसमें से 3 जो मेजर जनरल हैं वो अपनी मुद्दत मुलाज़मत ख़त्म होने पे रिटायर हो गए हैं, जिनमें मेजर लेफ्टिनेंट जनरल चिराग हैदर हैं जो कोर कमांडर मुल्तान थे और कुछ अर्सा पहले ही उन्हें वहाँ से जो है वो हटाया गया। और लेफ्टिनेंट जनरल खालिद ज़िया हैं जो GHQ में मिलिट्री सेक्टर के तौर पे तैनात थे। और लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर जो कोर कमांडर गुजरांवाला के तौर पे काम कर रहे थे। और जब नवंबर 2022 में
जनरल कमरजावेद बाजवा सुबकदोश होने जा रहे थे और नए आर्मी चीफ की तैनाती का मरहला दरपेश था, तो जिन चंद जर्नलों के नाम लिए जा रहे थे मुतवक्के आर्मी चीफ के तौर पे, उनमें इनका नाम भी जो है वो शामिल था। पीपल्स पार्टी के जो शरीक चेयरमैन हैं और साबिक सदर आसिफ जरदारी, उन्होंने खुलेआम बात की थी और कहा था कि जी मैंने सिफारिश की है लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर की, कोर कमांडर गुजरांवाला की, कि उन्हें आर्मी चीफ जो है वो लगाया जाए। लेकिन वो ये हसरत दिल में लिए हुए है जो है वो रिटायर हो गए हैं। अलबत्ता इन 4 जर्नलों में से 3 तो रिटायर हो गए हैं, लेकिन एक जो है यानी लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम, वो अभी तक काम कर रहे हैं और जिस ओहदे पे वो थे उसी ओहदे पे ही बदस्तूर काम कर रहे हैं, यानी DGISI के तौर पे वो जो है खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। तो क्या इसका ये मतलब है कि लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम को एक्सटेंशन दे दी गई है? मेरा जवाब है नहीं। मेरी मालूमात के मुताबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम को मुद्दत मुलाजमत में तोसी, जिसे एक्सटेंशन कहा जाता है, वो उस अंदाज में नहीं दी गई। उन्हें हुक्म सानी काम जारी रखने की हिदायत की गई है। अब इसमें बड़ा फ़र्क है अगर आप इन टेक्निकलिटीज़ को समझते हैं, यानी हुक्म सानी काम जारी रखने की हिदायत और प्रॉपर एक्सटेंशन। जब प्रॉपर एक्सटेंशन दी जाती है तो उसमें मुद्दत का तयन होता है। जैसे आर्मी चीफ जनरल कमरजावेद बाजवा को 3 साल की एक्सटेंशन दी गई, उससे पहले जनरल इशफाक परवेज़ कियानी को बतौर आर्मी चीफ 3 साल की जो है वो एक्सटेंशन दी गई। इसी तरह जनरल इशफाक परवेज़ कियानी के दौर में ही DGISI अहमद शुजा पाशा जो है उन्हें 1 साल की एक्सटेंशन दी गई थी। सितंबर 2008 में वो DGISI तैनात हुए और मार्च 2011 में उन्हें जो है वो उस वक्त की जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी उसने 1 साल की तोसी दे दी। तो अब भी अगर DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम को एक्सटेंशन दी गई होती तो लामहाला उसकी मुद्दत का तयन होता, बताया जाता कि आया ये एक्सटेंशन जो है वो 1 साल के लिए दी गई है, 2 साल के लिए दी गई है, 3 साल के लिए दी गई है, 6 माह के लिए दी गई है। लेकिन इस तरह की का कोई टाइम फ्रेम जो है वो नहीं दिया गया और उन्हें महज ये कहा गया है कि जी आप अभी काम जारी रखें। ऐसा क्यों किया गया है, ये एक सवाल निशान जो है वो मौजूद है। और जब मुतलका जो हलके हैं उनसे जब ये सवाल पूछा जाता है कि जी ऐसा क्यों किया गया, तो 2 तरह की जो तावीलात हैं वो इस सवाल के जवाब में दी जाती हैं। एक तो ये कि जी इसलिए DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम को एक्सटेंशन नहीं दी गई और उन्हें हुक्म सानी काम जारी रखने को कहा गया कि जी उन्हें दबाव में रखा जा सके और उन्हें मालूम हो कि उन्होंने जो अहदाफ उन्हें दिए गए हैं, जो टारगेट उन्हें दिए गए हैं वो उन्होंने अचीव करने हैं, उन्होंने कारकर्दगी दिखानी है। अगर तो वो उनकी कारकर्दगी तसल्ली बख्श रहेगी तो मामलात यूं ही खुश असलूबी से चलते रहेंगे, वरना उनकी जगह कोई ताज़ा दम जर्नल आ जाएगा और वो मामलात को ज़्यादा बेहतर अंदाज में संभाल लेगा। ये तलवार जो है ये मुसलसल उन पर लटकती रहे, इसलिए उन्हें मुतय्यन मुद्दत के लिए एक्सटेंशन नहीं दी गई बल्कि हुक्म सानी काम जारी रखने को कहा गया है। दूसरी जो तावील जो पेश की जाती है वो ज़्यादा कन्विंसिंग भी है और ज़्यादा करीने क़यास भी है और कहा जाता है कि जी इसलिए मुतय्यन मुद्दत के लिए एक्सटेंशन नहीं दी गई DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम को कि अभी मुल्क में निगरान हुकूमत काम कर रही है। ये निगरान हुकूमत का मैंडेट नहीं है, किसको तोसी देनी है किसको नहीं देनी, ये मुंतखब हुकूमत का जो है वो काम है। तो DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम को कहा गया है कि जी आप हुक्म सानी काम जारी रखें। इसका मतलब ये है कि कुछ अरसा बाद जब इलेक्शन होंगे, इंतखाबात के बाद जो मुंतखब सिविलियन हुकूमत आएगी तो ये उसका इस्तेहकाक होगा। ये फ़ैसला उस आने वाली हुकूमत पर छोड़ दिया गया है कि आया वो नया DGISI लगाने का फ़ैसला करती है या मौजूदा DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम के साथ ही काम करती है और वो ये चाहती है कि ये बदस्तूर इसी मनसब पर जो है वो काम करते रहे। तो कुछ इस तरह की गैर यकीनी सी और गूमगू की जो है वो फ़ज़ा है। बहरहाल अभी तक जो है DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम जो हैं वो अपने मनसब पर मौजूद हैं और उन्हें कहा गया कि जी आप हुक्म सानी
اسی عہدے پر کام کرتے رہیں۔ اچھا، جیسے میں نے کہا کہ جب آپ بلیک آؤٹ کرتے ہیں، آپ میسر نہیں ہوتے میڈیا کو، آپ جو ہے وہ معمول کی ترقیاں اور تعیناتیاں جو ہیں انہیں بھی آپ خفیہ قرار دیتے ہوئے جو ہے وہ آپ چھپا لیتے ہیں، تو پھر ہوتا کیا ہے؟ پھر افواہیں پھیلتی ہیں، پھر غلط فہمیاں جو ہیں وہ جنم لیتی ہیں، جیسے کہ مثال کے طور پہ اس دوران ہی یہ آپ نے بڑی شد و مد کے ساتھ یہ خبر جو ہے وہ سنی ہوگی کہ چیف آف جنرل سٹاف لیفٹیننٹ جنرل محمد سعید جو ہیں انہیں بھی ایکسٹینشن دے دی گئی ہے، اور چونکہ وہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے بڑے قریب ہیں، یہ کہا گیا میڈیا پر، تو اس وجہ سے انہیں بھی جو ہے ایکسٹینشن دی گئی ہے۔ لیکن یہ خبر جو ہے نہ صرف غلط ہے بلکہ حقائق کے منافی ہے۔ کس طرح سے میں آپ کو عرض کرتا ہوں۔ جس طرح شروع میں نے آپ کو بتایا کہ 11 ستمبر 2019 کو جو 4 میجر جنرل ہیں انہیں پروموٹ کر کے لیفٹیننٹ جنرل بنایا گیا تھا، تو اسی طرح 25 نومبر 2019 کو 2 جو میجر جنرل ہیں انہیں پروموٹ کر کے لیفٹیننٹ جنرل بنایا گیا تھا۔ ان میں لیفٹیننٹ جنرل علی عامر آوان اور لیفٹیننٹ جنرل محمد سعید شامل ہیں، یعنی موجودہ جو سی جی ایس ہیں انہیں 25 نومبر 2019 کو جو ہے وہ لیفٹیننٹ جنرل کے طور پہ پروموٹ کیا گیا تھا۔ 25 نومبر کا مطلب یہ ہے کہ نومبر کے آخر یا موسٹ پروبیبلی دسمبر کے شروع میں جو ہے وہ ان کی مدت ملازمت ختم ہوگی۔ تو ابھی تو ان کی مدت ملازمت باقی ہے، دسمبر تک جو ہے وہ سروس میں ہیں، تو ابھی سے انہیں ایکسٹینشن دینے کا جو ہے وہ کوئی تک بنتا نہیں ہے، اس کی کوئی منطق جو ہے وہ سمجھ نہیں آتی۔ تو یہ جو خبر ہے یہ سراسر غلط ہے، اور اس میں کوئی کسی قسم کی کوئی صداقت جو ہے وہ نہیں ہے، اور ویسے ہوتا بھی نہیں ہے اس طرح سے۔ جو مثال کے طور پہ ایسی مثالیں تو موجود ہیں کہ ڈی جی آئی ایس آئی کے منصب پہ جو کام کر رہا ہے لیفٹیننٹ جنرل، یا اقوام متحدہ میں کوئی جنرل تعینات ہے تو اسے جو ہے وہ ایکسٹینشن دے دی گئی ہے، یا کسی ٹیکنیکل فیلڈ میں کوئی جرنیل جو ہے وہ کام کر رہا ہے تو اس کو مدت ملازمت میں توسیع دی گئی ہے۔ لیکن اس طرح کے جو عہدے ہیں، مثلا کوئی کور کمانڈر ہے، کوئی سی جی ایس ہے، تو بہت کم ایسا دیکھنے کو ملتا ہے کہ اسے جو ہے وہ ایکسٹینشن دی جائے۔ تو یہ خبر جو ہے یہ درست نہیں ہے۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ چونکہ 3 جرنیل ریٹائر ہوئے ہیں تو ان کی جگہ پہ 3 جو میجر جنرل ہیں انہیں پروموٹ کر کے لیفٹیننٹ جنرل جو ہے وہ بنایا گیا ہے۔ یہ کیا خبر ہے، اس کی تفصیل جو ہے میں آپ کو شیئر کرتا ہوں۔ 3 جو میجر جنرل ہیں، میجر جنرل احسن نواز، میجر جنرل طاہر حمید شاہ اور میجر جنرل سرفراز احمد، انہیں جو ہے پروموٹ کر کے لیفٹیننٹ جنرل بنایا گیا ہے۔ اور لیفٹیننٹ جنرل عامر احسن نواز کی اگر بات کریں تو یہ 12ویں انفینٹری ڈویژن مری کو انہوں نے کمانڈ کیا ہے۔ جو جی او سی مری ہوتا ہے اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے، یہ جو اپنا راولپنڈی کور ہے اس کے زیر انتظام آتا ہے، اور مری سے لے کے آزاد کشمیر تک کا جو علاقہ ہے یہ ان کی راجدھانی میں شامل ہوتا ہے۔ تو یہ بڑی اہم پوسٹنگ جو ہے وہ ہوتی ہے۔ اس کے بعد وہ آرمی کمانڈ اینڈ سٹاف کالج کوئٹہ کے کمانڈنٹ رہے ہیں، اور اب انہیں لیفٹیننٹ جنرل کے طور پہ پروموٹ کرنے کے بعد جی ایچ کیو میں لیفٹیننٹ جنرل خالد ضیاء جو سبکدوش ہو گئے، ان کی جگہ ملٹری سیکٹری تعینات کیا گیا ہے۔ دوسرے جو صاحب ہیں لیفٹیننٹ جنرل طاہر حمید شاہ، یہ 16ویں انفینٹری ڈویژن پونو آکل کی انہوں نے کمانڈ کی ہے۔ اور یاد دلاتا چلوں آپ کو کہ جو لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید ہیں جو آئی ایس آئی کے ڈی جی رہے ہیں اور بڑے مشہور ہوئے، تو وہ آئی ایس آئی میں ڈی جی سی تعینات ہونے سے پہلے وہ بھی اسی انفینٹری ڈویژن یعنی جو 12واں انفینٹری ڈویژن ہے اس میں 16واں جو انفینٹری ڈویژن ہے پونو آکل میں، اس کی قیادت کر رہے تھے آئی ایس آئی میں ڈی جی سی بننے سے پہلے۔ تو بہرحال یہ جو طاہر حمید شاہ ہیں یہ جی ایچ کیو میں ڈی جی ویپن اینڈ ایکوپمنٹ بھی رہے ہیں۔ اور جو تیسرے میجر جنرل جنہیں لیفٹیننٹ جنرل بنایا گیا ہے، لیفٹیننٹ جنرل سرفراز احمد جو ہیں وہ جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹر میں ڈی جی آپریشن اینڈ پلاننگ رہے ہیں۔ اور ایک نام، ویسے تو کئی جرنیل جو ہیں سپرسیڈ ہوئے ہیں اس میں، لیکن میجر جنرل عرفان ملک کا نام جو ہے وہ خاص طور پہ آپ نے سنا ہوگا، کیونکہ یہ بھی ڈی جی سی رہے ہیں، اور جب یہ ڈی جی سی تھے تو انہوں نے مریم نواز کو سمیش کرنے کی دھمکی مبینہ طور پر دی تھی۔ تو یہ بھی ایک مرتبہ پھر سپرسیڈ ہو گئے ہیں اور لیفٹیننٹ جنرل پروموٹ نہیں ہو سکے، اور اب شاید یہ کچھ عرصے بعد جو ہے وہ ریٹائر ہو جائیں گے۔ اچھا، یہ جو جرنیل ریٹائر ہوئے ہیں، جو فوجی افسر ریٹائر ہوئے ہیں،
ان کی جگہ کچھ جگہوں پہ تو تعیناتیاں جو ہیں وہ ہو گئی ہیں اور کچھ جگہوں پہ تعیناتیاں ابھی ہونا باقی ہیں۔ مثال کے طور پہ ملتان میں لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز ستی کو کور کمانڈر لگایا گیا ہے، اور جبکہ کور کمانڈر گوجرانوالا لیفٹیننٹ جنرل محمد عامر جو ریٹائر ہوئے ہیں ان کی جگہ ابھی تک تعیناتی جو ہے وہ نہیں کی گئی۔ اسی طرح ایک اور بھی اہم عہدہ جو ہے اس پہ ابھی تعیناتی ہونا باقی ہے، اور وہ ہے آئی جی ٹریننگ اینڈ ایویلیویشن کا۔ تو یہ تھی کچھ تفصیل افواج پاکستان میں ترقیوں، تعیناتیوں اور ایکسٹینشن کے حوالے سے۔ لیکن ایک چیز جو میں کہنا چاہوں گا ایک مرتبہ پھر، جو شروع میں بھی میں نے کہی کہ توازن برقرار رہنا چاہیے۔ ایک حد سے زیادہ آئی ایس پی آر کا متحرک اور فعال ہونا اس طرح سے کہ جس طرح ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جب عاصم سلیم باجوہ صاحب ڈی جی آئی ایس پی آر ہوا کرتے تھے، یا پھر اس کے بعد آصف غفور صاحب جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس پی آر ہوا کرتے تھے، تو ان کے دور میں آئی ایس پی آر جتنا اس نے اپنی سرگرمیوں کا دائرہ کار جو ہے وہ بڑھا لیا تھا، وہ بھی درست نہیں تھا۔ لیکن اب جس طرح سے آئی ایس پی آر کو بالکل پردوں کے پیچھے چھپا دیا گیا ہے، اس طرح سے کہ معمول کی ترقیوں اور تعیناتیوں کی جو خبریں ہیں وہ بھی جاری نہیں کی جاتی، یہ بھی درست نہیں ہے۔ توازن جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ برقرار رہنا چاہیے، کیونکہ جب آپ اس قدر سیکریسی آپ اختیار کرتے ہیں تو پھر افواہیں پھیلتی ہیں، پھر چیمہ گوئیاں ہوتی ہیں، پھر جو ہے وہ غلط خبریں جو ہیں وہ گردش میں آتی ہیں۔ اور افواج پاکستان جو ہے، پاکستان کی بری فوج جو ہے وہ ظاہر ہے کوئی خفیہ ادارہ نہیں ہے۔ اگر یہ کام آئی ایس آئی کے حوالے سے کیا جائے، ایم آئی کے حوالے سے کیا جائے، آئی بی کے حوالے سے کیا جائے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، کیونکہ ان کا کام کی نوعیت اس طرح کی ہوتی ہے کہ خفیہ رکھنا جو ہے معاملات کو ضروری ہوتا ہے۔ لیکن ظاہر ہے پاکستان کی جو بری فوج ہے وہ کوئی خفیہ ایجنسی نہیں ہے کہ اس قدر جو ہے وہ معاملات خفیہ رکھے جائیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ بلال اردو کو اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی۔ اگر آپ کو ہمارا شو پسند آیا تو اسے لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن گھنٹی ضرور دبائیں تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت شکریہ۔